अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वॉचिंग दी अदर साइड, आई एम रीना शरीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में चूंकि हमारा प्लेटफॉर्म है कि हम माशरे के मसाइल को उजागर करें, हम पर एक बहुत बड़ी एक भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद होती है और हमें अपना किरदार उस हवाले से अदा करना होता है। तशद्दुद के जो बढ़ते हुए वाक़यात हमारे और उसकी शरह में एक जो तेज़ी से इजाफा देखा जा रहा है हमारे इस माशरे में, कुछ हालिया इन दिनों में, और सबसे पहले तो हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए सोशल मीडिया का, बिकॉज हम भी इतने अनअवेयर होते हैं हमारे मुल्क की पुलिस की तरह कि जब सोशल मीडिया पे एक चीज़ गर्दिश करती है तो वो चीज़ उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया तक आती है। और आज ही कल के इस दिनों में हम लोग ने देखा कि ये एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो जिसमें ख्वाजा सरा के साथ तशद्दुद और तजलील जिस तरह से की गई, सियालकोट का वो वाक़या, और मैं दो केसेस ज़रूर आज के प्रोग्राम में हाईलाइट करना चाहूँगी। ये सियालकोट का वाक़या जिसमें एक बहेमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, 4 से 5 माह पहले ये कहा जा रहा है कि ये हुआ था, और जिसको रिपोर्ट्स जो है अब हम देख रहे हैं कि ये रिपोर्ट हो रहा है और उसके नतीजे में जिसने ये क्राइम किया है उसको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। और अब आगे क्या पेशरफ्त हो रही है इस हवाले से भी हम बात करेंगे। लेकिन सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट केस अगेन हम डिस्कस करेंगे वो लाड़काना कैडेट कॉलेज के एक 8वीं जमात के तालिब इल्म को जिस तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया प्रिंसिपल या टीचर की जानिब से, जिनका वर्जन अभी तक सामने नहीं आया क्योंकि वो लाड़काना का कैडेट कॉलेज है जहाँ पर ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ। 10 अगस्त को ये चीज़ हुई थी और ये उनकी फैमिली को बताया गया कि आके अपने इस बच्चे को जो है ले जाए जो बेहोशी की हालत में था, जो ब्लीड कर रहा था, और आज तक उस बच्चे की जो कंडीशन है उस हवाले से भी आपको प्रोग्राम में चल के हम उस पर अपडेट्स देंगे। जिस बच्चे के स्कोर कार्ड्स ये सजेस्ट करते हैं कि वो इतना ज़हीन बच्चा था, वो इतना ब्रिलियंट बच्चा था, उसको तशद्दुद का और इस तरह से बुरी तरह से तशद्दुद का निशाना क्यों बनाया गया, और क्या किसी में इतने गट्स होंगे कि वो एक स्टर्न एक्शन, एक सख्त एक्शन ले उस कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ। शुरू करूंगी मैं सियालकोट के वाक़े से। ये वाक़या कब पेश आया, वजह क्या थी, इस वक्त उस विक्टिम की कंडीशन क्या है, इस हवाले से हम ज़रूर बात करेंगे। और हमारे माशरे में हमारा माशरा इतना बेरहम क्यों हो चुका है। हमारे साथ स्टूडियोज़ में इस पर गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं अलमास बॉबी साहिबा, प्रेसिडेंट हैं शीमेल राइट्स ऑफ पाकिस्तान की। अस्सलाम वालेकुम अलमास, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बहुत हम शुक्रगुजार हैं कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं बैरिस्टर मसरूर शाह साहब, लीगल एक्सपर्ट है, कानूनी माहिर है, स्पोक्स पर्सन है कौमी वतन पार्टी के, हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। साथ तशरीफ रखती हैं उस्मा याकूब साहिबा, फाउंडर है फोरम फॉर डिग्निटी इनिशिएटिव की। उस्मा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और डिस्कशन का आगाज़ में करना चाहूँगी सियालकोट के हमारे नुमाइंदे इमरान सियाल इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पे ज्वाइन कर चुके हैं। हम उनसे आगाज़ करते हैं। इमरान अस्सलाम वालेकुम। और इमरान, मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, ये जो वाक़या जो सोशल मीडिया के थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आया, ये वाक़या पेश कब आया था और इसमें अभी तक क्या इस केस में पेशरफ्त हो सकी है? जी बिल्कुल, वालेकुम अस्सलाम। जी मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि सोशल मीडिया पे एक हफ्ता कबल जो है ना, हमें ये वाक़या जब हमने देखा तो फौरी तौर पे इसको मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आने के बाद अफरा तफरी मच गई, क्योंकि इतना शर्मनाक वाक़या था ख्वाजा सरा के साथ जो पेश आया। ये थाना सदर का इलाका है जहाँ पे एजाज भट्ट उर्फ जज्जा भट्ट है, जिसका एक ग्रोह है। ये हमें पता चला है कि इससे पहले काफ़ी अर्सा से ये ख्वाजा सराओं के साथ उनसे बत्ता भी लेते थे और उनके साथ इस तरह के छोटे मोटे वाक़यात करते रहते थे। और ये चूंकि वीडियो सामने आ गई और जिसकी वजह से इनका जो जुर्म है साबित हो गया, जिसकी वजह से पुलिस को फौरी तौर पे कार्रवाई करना पड़ी और पुलिस ने फौरी तौर पे मरकजी मुलजम जो था एजाज भट्ट जज्जा भट्ट उसको भी गिरफ्तार किया। इस समेत 5 जो मुजरम गिरफ्तार हो चुके हैं और इन्होंने ख्वाजा सराओं की तरफ से जो है ना वो 13 लोगों को नामजद किया गया है। 16 भी कहते हैं और 13 भी, लेकिन जबकि डीएसपी तारक सुखेरा से जब हमारी बात हुई है वो कहते हैं कि जितने इन्होंने मुलजम बताए थे उनको सही अंदाजा नहीं था कितने, हमने तमाम के तमाम गिरफ्तार किए हैं, लेकिन तमाम अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए और इन पे FIR भी नामजद है। और इनका हमें ये भी पता चला है कि बजाय पुलिस ने फौरी तौर पे मुलजमों को गिरफ्तार करती, उन्होंने इनका जो गुरु थे फूल उनको गिरफ्तार कर लिया, जिसका बाद में मीडिया के आने के बाद उन्होंने कहा जी नहीं वो उसको हम छोड़ देते हैं। और अभी तक जो केस का इन्होंने रुख है ना वो दूसरी तरफ DNA की तरफ लेके केस का वो कह रहे हैं कि जी तफ्तीश का दायरा कार हमने वसी किया है और DNA टेस्ट रिपोर्ट के लिए उन्होंने भिजवा दिया। अब देखें पुलिस ख्वाजा सराओं की तरफ से ये भी कहना है
کہ کچھ عرصے بعد یہ کیس کو دبا دیا جائے گا یا کیا ہوتا ہے اب کے بارے میں؟ بالکل بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ عمران ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. الماس کمنگ ٹو یو ناؤ, 21ویں صدی میں یہ واقعہ پیش کیوں آیا؟ ادھر 5 عورتوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا ہے 21ویں صدی میں, تو ہم تو پھر تیسرے درجے میں آتے ہیں نا, عورت سے بھی ایک درجہ نیچے آتے ہیں, تیسرا دنیا کہلاتے ہیں, تیسری مخلوق کہلاتے ہیں. انوانٹیڈ پرسنس, کوئی کہتا ہے میرے گھر بیٹا ہو, کوئی کہتا ہے میرے گھر بیٹی ہو. کبھی کسی کے منہ سے نہیں سنا ہوگا آپ نے کہ میرے گھر میں کوئی خواجہ سرا پیدا ہو, کیونکہ اس کو برا سمجھا جاتا ہے. یہ تو ہم تو بن بلائے ہی آ جاتے ہیں, بن مانگے ہی آ جاتے ہیں. تو یہ جو واقعہ ہوا ہے نا, آپ جس کو کوٹ کر رہی ہیں, کہ یہ نیا واقعہ نہیں ہے. پہلے میڈیا نہیں تھا, اب میڈیا آ گیا, یہ سارا کچھ آ گیا, تو وہ ہائی لائٹ ہونے لگ گئے ایسے واقعات. اس سے بھی برے حالات تھے پہلے, اور پرنٹ میڈیا تھا وہ تو آپ کو پتہ ہے وہ تو شائع ہی نہیں کرتے تھے اس طرح کی خبریں. ہمیں تو اہمیت امپورٹنس نہیں دی جاتی تھی نا. ایک چینل تھا, اس پہ شراب طائف اور ہمارا نام لینا ہی ممانعت تھی اس پہ, تو کس طرح ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں کوئی بھی حکومت چینج ہوتی ہے تو کسانوں کو بلایا جاتا ہے, فلاں کو, سب کو بلایا جاتا ہے. کبھی آپ نے سنا کہ ہمیں کسی نے بلایا ہو, کسی نے ہمارا دکھ درد کے بارے میں پوچھا ہو, کسی نے ہمارے زخموں پہ مرہم لگانے کی کوشش کی ہو؟ کسی نے نہیں. پہلی دفعہ زندگی میں ہوا, حالانکہ اتنے مرڈر ہوئے ہیں, پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ یہ شنایا کے ساتھ جو واقعہ ہوا تو قومی اسمبلی میں بھی اس کی گونج سنی گئی ہے. گونج سنی گئی ہے, امپلیمنٹیشن کہاں تک ہوتا ہے یا ہو سکتا ہے اس کا امید نہیں ہے. وہ شعر ہے نا, پوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ, تو میں کہتی ہوں پوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ. تو یہ اس طرح کے حالات ہیں, یہ بہت برے حالات ہیں. جو ابھی میں نے سنا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے, ان کے جو گرو تھا پھول, اس کے ڈیرے پہ یہ واقعہ ہوا تھا نا, وہ بیچاری روک رہی ہے ان کو, جتنی اس میں طاقت ہے. وہ بیچاری اب لڑ تو نہیں سکتی نا, اندر سے کوئی کلاشن کوف تو نکال کے نہیں اس کو ان کو مار سکتی. وہ بیچاری منتیں کر روک رہی. پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا. کیوں بھائی؟ کیا جن کے ساتھ وکٹمز ہیں انہوں نے ان کو کوٹ کیا کہ یہ تھی ساتھ, یہ ملی ہوئی تھی؟ نہیں. تو پولیس جو ہے اب وہ اس طرح کے اللہ تللے تو کرے گی نا, اسی وجہ سے پولیس بدنام ہے. باقی سیالکوٹ میں آپ کو پتہ ہے پہلے بھی اس طرح کا واقعہ ہوا, منیب وغیرہ کا, دن دہاڑے مار دیا گیا انہیں, کوئی دیکھ لیں. اور اس طرح یہ جو ہوا ہے آئندہ کے لیے جو ادھر کے ہیں. اچھا ایک مزے کی بات بتاؤں, میرے دماغ سے نکل جائے گی. آپ یہ نوٹ کریں کتنی پارٹیز ہیں ادھر, ایم کیو ایم پاکستان, لندن, پی ٹی آئی, پیٹ, پیپلز پارٹی فلانی پیپلز پارٹی میں بھی آگے بہت سارے شاخیں ہیں نا, کاف مسلم لیگ, کاف, نون, عوامی مسلم لیگ, پرویز مشرف کی, کتنی پارٹیز ہیں بے تحاشا. ابھی ایک اور بن گئی. لیکن آسیہ اسحاق جو ہیں, وہ ابھی جو وطن سرزمین پاک سرزمین پارٹی, انہوں نے مجھے کال کی, انہوں نے پوچھا, میرے دکھ درد میں شامل ہوئی اپنی پارٹی کی طرف سے. آپ یقین جانیے آج تک ہمارے کتنے لوگوں کے مرڈر ہو جائیں, کسی پارٹی کی طرف سے ایک کومنٹ آنا بھی, دیکھیں نا, امبیرسنگ ہے نا. بالکل امبیرسنگ ہے کہ یار ہم کن کا ذکر کریں گے, ہم مذاق بن جائیں گے. اگر بلاول بھٹو قندیل بلوچ پہ کر سکتے ہیں کہ زیادتی ہوئی ہے, تو بلاول بھٹو کا ہمارے کسی پہ بھی وہ نہیں آئے گا. کیوں؟ امبیرسنگ سچویشن. لوگ کہیں گے او یار, او دیکھو بلاول بھٹو ان کے متعلق کیا کہتا ہے. عمران خان کا نہیں آئے گا. ابھی لندن گئے, تیسری ذکر ادھر شادی کا کر رہے ہیں, ادھر مصیبت پڑی ہوئی ان کو, وہ ہمارا کوئی نہیں کرے گا ذکر, ہمارا کوئی نہیں کرے گا. کیوں اس طرح کا یہ ایک بنا ہوا ہے بیرسٹر صاحب, اینڈ سنس یو آلسو ریپرزینٹ پولیٹیکل پارٹی آف پاکستان, کیوں یہ بات تو بالکل ویلڈ ہے. دیکھیں بالکل پاکستان میں نہ صرف خواجہ سرا بلکہ جتنی بھی مارجنلائزڈ کمیونٹی ہے, چاہے خواتین دیکھیں, انہوں نے بات کی ابھی اسمبلی میں ایک ذکر چھیڑا. پاکستان کی سینٹ میں 1990s میں قتل ہوا تھا عاصمہ جہانگیر کے آفس میں. ایک خاتون اپنی مرضی سے شادی کر رہی تھی, طلاق لے رہی تھی. اس کے والد صاحب اور والدہ نے مل کے اس کا قتل کیا عاصمہ جہانگیر کے آفس کے اندر. اور قانون تو حرکت کیا کرتا, سینٹ آف پاکستان نے ایون انکار کر دیا اس کو کنڈیم کرتے ہوئے. بلوچستان میں عورتوں کو زندہ دفنایا گیا تو سینیٹر صاحب کہتے ہیں کہ اس پہ بات مت کرو, ہماری روایات کے خلاف ہے. تو اب ایک اویئرنیس آ رہی ہے, معاشرہ آگے جا رہا ہے. لیکن جہاں تک قانون کی بات ہے, آئین کی بات ہے, تو وہ تو بڑا واضح ہے. آرٹیکل 25, اگر آپ آرٹیکل 25 دیکھیں تو وہ کہتا ہے کہ ہر شخص, ایوری پرسن از انٹائٹلڈ ٹو ایکول ٹریٹمنٹ آف لا. ایک اور اس کی شق 2 وہ اور واضح,
وہ کہتی ہے کہ پاکستان میں کسی بھی پرسن کے ساتھ اس کی جنس کی بنیاد پر ڈسکریمنیشن نہیں ہو سکتی. نو ڈسکریمنیشن آن دا بیسس آف سیکس. اس کا مطلب ہے چاہے وہ خاتون ہے, چاہے وہ آدمی ہے, چاہے وہ خواجہ سرا ہے, اس کا اسٹیٹ آف پاکستان یا حکومت پاکستان سے کوئی نہیں. ہر ایک کو قانون کی ایکول پروٹیکشن حاصل ہے اور ہر ایک کو پاکستان کا آئین ایکول حفاظت دیتا ہے. اور اس پہ ججمنٹ بھی ہے ایک سپریم کورٹ کی, افتخار چودھری صاحب کی 2012 سپریم کورٹ, اس کے میں بھی انہوں نے بڑا واضح طور پر اس کو الیبوریٹ کیا ہے کہ انہیریٹنس کے رائٹ سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا ان کو. اور پھر اس کے بعد اب نادرا نے بلکہ تیسری جنس بھی اس کا ایک کالم بنایا ہے کہ آپ انتخاب کر سکتے ہیں مرد, عورت یا خواجہ سرا. تو آہستہ آہستہ میرے خیال میں لیکن آئی ڈی کارڈ بننے بند ہو گئے ہیں دوبارہ سے. ٹھیک ہے, وہ مطلب ایک قانون موجود ہے امپلیمنٹ, تو دیکھیں نا وہ ہر ایک شعبے میں لیکن ہم جو ہمیشہ ایک بات سنتے ہیں کہ قانون کے ہاتھ بڑے لمبے ہوتے ہیں, یہ اتنے لمبے ہاتھوں کے باوجود بھی یہ باثر لوگوں کو گرفت نہیں لے سکتے. دیکھیں وہ ایشو اور ہے, وہ خواجہ سراؤں کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے بہت زیادہ. اگر ایک آدمی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, عورت کے ساتھ ڈبل زیادتی ہو رہی ہے اس ملک میں, اور خواجہ سراؤں کے ساتھ ٹرپل زیادتی ہو رہی ہے. تو وہ ہمارے ملک میں ایک جنرل ایشو ہے کہ پولیس جہاں پہ بااثر آدمی, خواجہ سراؤں سے پولیس کو کیا ملنا ہے, پیسے ملنے نہیں ہیں اور ان کی مٹھی گرم ہونی نہیں ہے. یہ جو بدماش لوگ ہوتے ہیں ان کے پولیس والوں کے ساتھ روابط ہوتے ہیں, منتھلی بھتے جاتے ہیں, ان کے اتنے بڑے بڑے پولیس والوں کے اخراجات, ان کے بچوں کے اخراجات, اسکول کی فیسیں ویسے تو نہیں آ جاتی نا, آسمان سے تو نہیں اترتی. اسی طرح کے بدماش لوگ جو ہیں وہ بھتا دیتے ہیں. لیکن ہماری راولپنڈی کی پولیس اچھی ہے ہمارے لیے. میں ادھر یہ بتانا ضروری سمجھتی ہوں, سی پی او سے لے کے آر پی او سے لے کے ہر تھانے والے ہمارے ساتھ بہت ان کی شفقت ہے. راولپنڈی میں اپنے اسپیشلی بات کرنا نہ میں اسپیسیفک پنجاب پولیس کی بات کر رہا ہوں, نہ میں کے پی پولیس کی, نہ بلوچستان, اوور آل ایک بات کر رہا ہوں. پرسپشن اگر سب کچھ اتنا اچھا ہوتا تو پھر تو یہ پاکستان ہی وہ نہ رہتا. ٹھیک ہے, بٹ صاحب اب ان کی پروٹیکشن کی اور یہ جو یہ کمیونٹی ہے اس کو مزید سپریس کیا جا رہا ہے. اور سنس جس طرح سے ہائی لائٹ کیا کہ کوئی نہ تو سیاسی جماعتیں عظمیٰ جو کہ ان کے لیے ایڈوکیٹ کریں, ان کے لیے ان کے رائٹس کے لیے جو ہے وہ دھرنا دیں یا ان کے لیے اس کے لیے آواز اٹھائیں. فیصل آباد میں چاہے وہ جولی ہو یا سیالکوٹ کا جو ہم یہ کیس ڈسکس کر رہے ہیں شنایا کا, یا پشاور میں علیشہ کا معاملہ ہو, یہ تمام جو کیسز سامنے آ رہے ہیں کیا ریفلیکٹ کرتا ہے ہمارے سوسائٹی کا, کون سا چہرہ دکھا رہا ہے ہمارے معاشرے کا؟ علینا ایکچولی یہ جو سیالکوٹ والا انسیڈنٹ ہے نا, یہ میرے اور آپ کے منہ کے اوپر زوردار تماچا ہے اور ہمارے پاس اب کوئی جواب نہیں ہے. جب ہم فیصل آباد کے لیے سڑکوں پہ تھے, ہم نے ہر کسی کو بلایا, ہم نے ہر کسی کو جھنجھوڑا, سب نے ہمیں میسیجز بھیجے, سب نے کہا ہماری جولی کے ساتھ بڑی ہمدردی ہے, ہمیں بڑی تکلیف ہوئی, یہ غیر انسانی فعل ہے. ہم نے کہا کہ اس سے بات نہیں بنے گی, اس کو قانون کی شکل دیں, آپ پروٹیکشن پالیسی لائیں ٹرانس کے لیے, کیوں نہیں لا رہے آپ؟ آنر کلنگ کا آپ کا جو لا ہے وہ کیوں ٹرانس کو ایڈریس نہیں کر رہا؟ جو آپ کے ریپ کے سیکشنز ہیں پاکستان میں وہ کیوں ٹرانس کو ایڈریس نہیں کر رہے؟ جس ٹرانسجینڈر کا ریپ ہوتا ہے اس کو آپ 377 میں لے جاتے ہیں, وائی؟ جب تک آپ پرائمری آفینس کو ریکگنائز نہیں کریں گے, ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو ایڈریس دیٹ؟ آپ اس کو 375 376 کے اندر اس کو ایڈریس کریں, کیونکہ ریپ از اے کرائم. آپ اس کو کہہ دیتے ہیں کہ وہاں نیچرل سیکشل آفینس ہے, اور پھر ہراسمنٹ کی آپ اس کے اوپر کوئی سیکشن نہیں لگاتے. کیونکہ جب میں نے پولیس سے کہا کہ وائی اونلی 377 ابڈکشن ہوا ہے, وہ زبردستی گھر کے اندر گھسے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میڈم وہ صرف وہاں پہ ہوتا ہے جہاں عورتیں اور بچے ہوتے ہیں. تو میں نے کہا اس کا مطلب ہے کہ آپ کا صرف کی خواجہ سراؤں کے لیے نہیں, مردوں کے لیے بھی ہے, کیونکہ مین ابیوز بھی ہے ہمارے ہاں, چائلڈ ابیوز بھی ہے. تو آپ کا سیکشن ہی اس نے وہاں سے ایکسکلوڈ کیا ہوا ہے. جیسے الماس کہہ رہی ہیں کہ ہر جگہ سے تو آپ نے ان کو باہر نکالا ہوا ہے, آپ کو ہر نیٹ کے اندر لانا پڑے گا, ہر پروٹیکشن پالیسی کا حصہ بنانا پڑے گا. اور آپ نے کیسے سوچ لیا کہ آپ آنر کلنگ, اتنی ایفرٹس ہیں اس کے پیچھے, وومن رائٹس کے پیچھے 25-30 سال کا ایفرٹ ہے کہ ہم آج اسٹیج پہ پہنچے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ لاز ہیں, آلدو کہ اس میں گیپس ہیں, لیکن ہیں آپ کے پاس بیسک باڈی ہے لاز کی. تو وائی ناٹ فار ٹرانسجینڈر کمیونٹی؟ اور تب تک چینج نہیں آئے گا جب تک ان کی پولیٹیکل پارٹیسپیشن انشور نہیں ہوگی. یہ پولیٹیکل پارٹیز کا حصہ بنے, ان کی مرضی ہے یہ اپنی الگ سے بنائیں, ان کو اسمبلیز میں جانا پڑے گا, ان کو قانون سازی کا حصہ بننا پڑے گا, کیونکہ وہیں سے قانون بنتے ہیں, وہیں پہ آواز اٹھائی جا سکتی ہے. ہم پچھلے مارچ سے لے کے اب تک شروع ہیں, ہم کہہ رہے ہیں
हैं कि इसको फ्लोर पे उठाएं। आप जो जितने भी पाकिस्तान में ट्रांस एक्टिविस्ट हैं, जो बड़े बड़े नाम हैं, जैसे अलमास है, नीली राना है, बिंदिया है, इनको बुलाएं, वहाँ पे ये अपनी कम्युनिटी की रिप्रेजेंटेशन करें और उनको कंसल्ट किए बगैर कोई पॉलिसी ना बनाई जाए। हमें कहा गया, जो नेशनल मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स है, हमें कहा गया कि वो एक ड्राफ्ट बना रहे हैं। हमने कहा वो कौन सा ड्राफ्ट है? ना तो हमारे जैसे एनजीओ को उसमें शामिल किया जो काम कर रहे हैं, ना ही कम्युनिटी को शामिल किया गया, तो वो ड्राफ्ट की क्या हैसियत है? हम तो उसको ऑन ही नहीं करते। ठीक है, तो प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं। फैसलाबाद वाला इंसिडेंट हुआ और जब सियालकोट वाला हुआ, मुझे शनाया की कॉल आई, उसने कहा कि मेरे साथ रात को इंसिडेंट हुआ है लेकिन आप ही किसी को बताना नहीं। मैंने कहा वाई सो? उसने कहा कि कम्युनिटी मुझे कहेगी कि ये फिर तमाशा लगा रही है, पहले क्या हुआ था, हमारे साथ कोई खड़ा नहीं होगा, क्योंकि सब डरते हैं कि अगर मानी चोर का कुछ नहीं बना तो जजे का भी कुछ नहीं बनेगा। तो इसलिए शनाया ने रिपोर्ट भी नहीं किया। शनाया ने शुरू में रिपोर्ट नहीं किया, रिपोर्ट 3 दिन के बाद किया गया, जब हमने उसको ये मोटिवेशन दी, उसको ये स्ट्रेंथ दी कि रिपोर्ट करना है, बनता है, उसका क्या बनता है वो एक अलग बात है। लेकिन ये 4 से 5 माह पहले हुआ है। जूली वाला 26 जुलाई को हुआ है और जो ये शनाया वाला है ये नवंबर के फर्स्ट वीक की बात है। आई डोंट रिमेंबर द एग्जैक्ट डेट कि जैसे इंसिडेंट हुआ है, लेकिन रिपोर्ट जो हुआ है वो लास्ट सैटरडे को हुआ है। राइट जी। लेकिन अब जो है, अब रिपोर्ट्स की दर्ज हो चुकी है। जी, रिपोर्ट दर्ज होगी। उसमें भी एक फनी बात है कि उसमें शनाया इज वन ऑफ द प्राइमरी विक्टिम्स। मिशी के साथ शनाया का नाम ही एफआईआर में नहीं है। यही रात से हमारी डिबेट चल रही थी और आज वो गई है पुलिस स्टेशन में अपनी रिपोर्ट एप्लीकेशन देगी कि उसका नाम एफआईआर में शामिल किया जाए। और इन चीज़ों का फ़ायदा फिर अल्टीमेटली अक्यूज़ को होता है। अब ये 3 दिन का डिले है, अब वाक़या हो गया। सबसे पहला अगर उसका वकील होगा जजे का, वो तो बेल की ग्राउंड यही होगा कि जी एफआईआर में डिले है 3 दिन का, इसको एंड इट्स अ ग्राउंड ऑफ बेल। फिर नाम नहीं है, नाम बाद में डाला गया, मेलाफिट द पुलिस, वो फिर इनका फ़ायदा उठाती है। पुलिस को पूरा पता होता है कि एक वकील जो है मुलजिम का वो क्या नुक्ते उठाएगा, तो वो उसी तरह लूप होल्स जान के मर्डर केस में, बिलीव मी, सॉरी आपकी इजाज़त हो, मैंने एक मर्डर केस किया, आप हैरान हो जाएंगी कि पुलिस मिल गई मुलजिम के साथ। तो जिसका मर्डर मिसाल के तौर पर असलम का हुआ है, उन्होंने करीम की जो बॉडी है उसकी उन्होंने रिपोर्ट जो है वो कोर्ट में जमा करा दी पोस्टमार्टम। अब आई विटनेस कह रहे हैं गोली सर में लगी है और जो रिपोर्ट है वो उसके गोली पेट में लगी है। शक का फायदा किसको होता है? मुलजिम को बरी हो गया। एब्सोल्युटली, बिल्कुल जी। अलमास, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ रावलपिंडी की मैं बात करूँगी स्पेशली, किसी के साथ जब कोई वाक़या होता है ना, हम ए से लेके जेड तक जाते हैं उसके साथ, उसी वक्त थाने, उसी वक्त रिपोर्ट, उसी, और साथ हमारे बिशारतुल्लाह खान साहब हैं, हमारे एडवोकेट हैं, बहुत अच्छे हैं, नाइस हैं, बहुत कोऑपरेटिव हैं, हमारा साथ देते हैं। उसके बाद हम सुबह 6 बजे उठते हैं, 7 बजे कोर्ट जाते हैं और पूरा परस्यू करते हैं केस को, और पुलिस के पास बैठ के हम दफात लगवाते हैं कि घर में एंटर होने की दफात लगाएं, असला निकालने की लगाएं, धमकाने की लगाएं, या रेप किया उसकी लगाएं, मेडिकल रेप का करवाते हैं, हर चीज़ का करवा के हम एफआईआर करवाते हैं और एंड तक जाते हैं। इधर थोड़ा सा ये वीक पॉइंट ये हुआ है कि जब ये वाकया तो शनाया उधर नहीं थी मौजूद। जब वैसे मैं एक बात का छोटा सा, वैसे माशाल्लाह आपकी लीगल नॉलेज, जिस तरह आप जिस सीक्वेंस में गई हैं, अच्छे वकीलों को भी इस तरह नहीं पता होता। बिल्कुल, आपने जो ट्रेस पास से लेके एक मुझे ब्रेक शामिल करना है। ब्रेक के बाद उस्मा किसी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम जो फैसलाबाद के इंसिडेंट और सियालकोट के इंसिडेंट की बात करें, फैसलाबाद की जो इंसिडेंट की विक्टिम थी वो इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पे ज्वाइन कर चुकी हैं जूली। अस्सलाम वालेकुम जूली। वालेकुम अस्सलाम। जूली, शुक्रिया हमारे लिए आपने वक्त निकाला। मैं सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूँगी, आप कैसी हैं, क्या हाल है आपके, और फिर आप बताएंगी ज़रा इंसिडेंट के उस हवाले से जिसके खिलाफ फिर केस भी दर्ज हुआ, आवाज़ भी उठाई गई, और उसमें पेशरफ्त क्या हुई? एक्चुअली मैं फैसलाबाद में रहती थी, मेरी फैमिली भी वहीं की है, तो मैं चूँकि ट्रांस थी तो मेरी फैमिली मुझे एक्सेप्ट नहीं करती थी, इस वजह से फिर मुझे उन्होंने घर से निकाल दिया। तो मैं अपने घर पर थी एक रात, तो ये मानी चोर है और उसका भी गैंग है, जिस तरह ये जज्जे बख्तर गैंग सियालकोट में, इस तरह के हर तरफ भत्ताखोर गैंग हर शहर में फैले हुए। तो वो गैंग था, वो भी इस तरह से मशहूर था ना, मतलब ट्रांस के साथ जाती करता था, उनके जाके घर पे उन्हें फायर करता था, उनके एक ट्रांस के घर को आग लगा दी। तो इस तरह मैं अपने घर पे सोई थी, तो वो मेरे घर आए हैं, तो मुसल्ला थे, उनके पास पिस्टल वगैरह थे, मुझे डराया धमकाया, मुझे मारा, मेरे पे फायरिंग करते रहे, सारी रात मेरे साथ जाते किया, सुबह मेरे सारे पैसे, सारा मतलब जो मेरे पास कुछ सोना था और मोबाइल वगैरह सब छीन के ले गया।
تو پھر میری فرینڈ شنایا میرے ساتھ تھی, اس نے میرا ساتھ دیا, اس نے کہا تم آواز اٹھاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں. تو باقی ٹرانس کو انہوں نے اتنا ہراس کر دیا تھا کہ کوئی میرے ساتھ نہیں آتا تھا. تو ہم ادھر اسلام آباد میں آئی, ہم نے کافی پروٹیسٹ بھی کیا, ہم نے میم عظمیٰ یعقوب میں FBI کی انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا, لیکن میڈیا سیریس نہیں لیتا تھا. اور یہاں تک کچھ میڈیا والوں نے تو یہ بھی کہا کہ یہ کوئی اتنی بڑی خبر نہیں ہے, تو عوام کو ذرا بڑی خبر چاہیے ہوتی ہے. ہم خاموش ہو گئیں. اس کے بعد ہم سیالکوٹ میں آ گئیں روزی روٹی کی تلاش میں. تو ہم یہاں پہ تھی, رات کو گھر پہ اپنے فنکشن کر کے آئی ہیں, تو دروازہ ناک ہوا ہے, تو یہ 15 سے 20 لڑکے تھے ججا بٹ سمیت, یہ ہمارے گھر میں گھس آئے ہیں. آپ اس وقت موجود تھی وہاں پر؟ میں وہیں پر تھی, ہم دونوں وہاں پہ, میری فرینڈ شنایا اور میں وہاں پہ ابھی سونے ہی لگی تھی نا. تو وہ اندر آ گئے, اندر آئے ہیں تو 6-7 ٹرانس ان کے ساتھ اور تھے, جنہیں پیچھے سے وہ مار مار کے نا اپنے گھروں سے لے کر آئے تھے. تو لا کے یہاں پہ بٹھا دیا, پاس ان کی بجلی کی تاریں تھیں اور شیشے تھے, اور جوتوں سے ہمیں مارتے رہے ساری رات. ہمیں تاروں سے مارتے رہے اور ہمیں دھمکاتے رہے کہ یہ چہرے پہ تمہارے شیشے مار دیں گے, تمہارے چہرے پہ تیزاب پھینک دیں گے. ساری رات ہمارے ساتھ ریپ کیا. پھر صبح سب کی جو موبائل زیور وغیرہ تھے وہ لے گئے, اور ساتھ کہہ کے گئے کہ اگر تم میں سے کسی نے بھی کوئی بھی حرکت کی یا اپنا منہ کھولا تو تم لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. تو پھر ہم لوگ وہاں سے اسلام آباد دوبارہ آئے ہیں رات کو بھاگ کر, اور اس کے بعد ہم نے یہ کارروائی کی ان کے خلاف. جولی, ابھی بھی خوف ہے کہ وہ جو بااثر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, یہ تمام جو غنڈے اور جو گروہ جس طرح سے آپریشنل ہیں, یہ باہر نکلیں گے اور پھر ڈرائے دھمکائیں گے, یا پھر کسی جو بھیانک انجام کی جو تڑی دیتے رہے وہ پھر کسی طرف آپ لوگ کو گھسیٹیں گے؟ اس چیز کا خوف ہے؟ بہت زیادہ خوف ہے. اور اب یہ دیکھیں کہ یہ جو ججا بٹ گینگ ہے, اس میں سے بھی 5 افراد پکڑے گئے. یہ 15 سے 20 لڑکے تھے, اور جو باہر گھوم رہے ہیں وہ بار بار کال کر کے جو ہے وہ ہراس کر رہے ہیں کہ تم لوگوں کا حال برا کر دیں گے, تم لوگوں کو مار ڈالیں گے, تمہیں گولیاں مار دیں گے, تم پہ تیزاب پھینک دیں گے. تو فیصلہ آباد مجھے اپنا شہر اسی وجہ سے چھوڑنا پڑا کہ جب میں نے ان کے خلاف ایکشن لیا تو پولیس نے اور حکومت نے تو کوئی ایکشن نہیں لیا, لیکن جن کے خلاف لیا انہوں نے مجھے اتنا ہراس کیا, میرے گھر کے باہر فائرنگ کی, اتنا مجھے ذلیل کیا کہ میں وہ شہر چھوڑ کر بھاگنے پہ مجبور ہو گئی. تو یہ ہر جگہ پہ میں حکومت سے یہ اسپیشلی اپیل کروں گی کہ ہم لوگ انسان ہیں, ہم لوگوں میں بھی لال خون دوڑتا ہے, ہم بھی کسی کی ماں کی گود سے پیدا ہوئے, تو ہمیں اور کچھ نہیں دے سکتے, تو کہ حفاظت تو ہمارے ملک میں دینی چاہیے. اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے نا کہ ہمیں ایک حفاظت دے دی جائے. ہم کسی سے کچھ مطالبہ نہیں کرتے. ہم کہیں جولی, میرا آخری سوال, کتنا افسوس ہوتا ہے یا کبھی افسوس ہوتا ہے کہ کس بے رحم معاشرے سے واسطہ پڑا ہے آپ کا؟ افسوس تو بہت چھوٹا سا لفظ آپ نے استعمال کیا ہے. مطلب جو درد اور جو تکلیف ہم لوگ برداشت کرتے ہیں, یا جس طرح سے ہم لوگ اپنی زندگی کو گزارتے ہیں, اس کے لیے الفاظ ڈھونڈنا مشکل ہے. مطلب کہ آپ اس کو الفاظ میں اس تکلیف کو نہیں بیان کر سکتے کہ یار تمہیں کتنی تکلیف. آپ دیکھیں نا, آپ اپنے گھر میں رہتی ہیں اور روز رات آپ کو یہ خوف ہو کہ آج کسی نے آنا ہے اور آپ کو زبردستی مارنا ہے, آپ کو ریپ کا نشانہ بنانا ہے, اور وہ بھی اس طرح سے بنانا ہے کہ جس طرح پتہ نہیں ہم نے کون سا جرم کیا ہے, کہ مطلب ساری رات مارنا, 6 بوٹل تک اندر دیتے ہیں وہ لوگ, اور پھر بعد میں اگلے دن وہ چلے جاتے ہیں چھین کے. تو اگلی رات پھر یہی خوف ہوتا ہے, ہر روز اس خوف کے ساتھ جینا. اور یہ بھی نہیں کہ ہم کسی کو بتائے دیں جا کے, مطلب تکلیف بھی نہیں کسی کو بتا سکتی کہ یار ہم اس تکلیف سے گزرے. جولی, بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, اور میں آپ سے بہت اپولوجائز بھی کرنا چاہتی ہوں, میں معذرت بھی کرنا چاہتی ہوں کہ میڈیا اس طرح سے آپ لوگ کے ساتھ کھڑا نہیں ہے یا اس طرح سے آواز نہیں اٹھا رہا. آپ جس طرح سے جو اس واقعے کا ذکر کر رہی ہیں اور جو خوف بیان کر رہی ہیں, یہی جولی کی ویڈیو تھی جو کہ سوشل میڈیا پہ, اور جو جس طرح سے زارو قطار روتے ہوئے ان کی وہ ویڈیو تھی, جو لوگوں نے کہا کہ ہم سے تو پوری دیکھی بھی نہیں گئی. میں تھوڑا سا ادھر ایک بات کرنا چاہوں گی. کچھ سال پہلے کی بات ہے, شیخو پورہ میں 2 خواجہ سرا فلم دیکھ کے آئے رات کو سینما سے. 2 پولیس والے سول کپڑوں میں ان کے پیچھے لگ گئے. وہ آ کے گھر کے اوپر چڑھ گئے, اوپر فلیٹ میں, وہ دروازے ناک کر رہے ہیں, دروازہ کھولو ہم نے آنے. وہ سمجھے کو بدماش ڈاکو ہیں, سول ان نے ماری اوپر سے اینٹیں. ایک پولیس والے کے دماغ میں ادھر ہی مر گیا آن دی اسپاٹ. اچھا جی, پولیس آئی, ان کو گرفتار کر لے. 2-3 مہینے جیل میں رہے, واپس آ گئے باہر. سیلف پروٹیکشن. انہوں نے کہا ہمیں کیا پتا تھا یہ ڈاکو ہیں کہ کون ہیں. پولیس والوں کو مار دیا, اینٹیں مار کے, وہ بری ہو کے آگے 3 مہینے بعد. تھوڑی سی ان کو بھی دلیری کرنی چاہیے. اور میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہتی ہوں وزیر داخلہ صاحب کو کہ ٹھیک ہے بین لگایا ہوا ہے, اسلحے پہ لگایا ہوا ہے نا, لوگوں کے پاس بے شمار وہ آ کے شریف لوگ, یہ تھوڑا سا بین ہٹا لیں, انکوائری کر لیں کہ اس کو اسلحہ کا ایشو کیا جائے, لائسنس کے نہیں. ان سب کے پاس ہونے چاہیے ویپنس. کچھ نہیں تو
फायर करो को मोहल्ले वाले जागे, उनको वो डराएं तो सही ना, उनको सबके पास वेपन्स होने चाहिए। अलमास, एक और चीज आपसे, इनके लिए आप क्या करेंगे और किस तरह से सबको इकट्ठे होने की जरूरत है? इकट्ठे होने की मतलब हमेशा वो एक डिवाइड, एक इख्तिलाफात की बात की जाती है। मेरी बात सुने, मैंने इकट्ठा करने की कोशिश की और रावलपिंडी की हद तक हम इकट्ठा हुए, लेकिन बाहर के जितने शहर हैं उनमें भी चिंगारी गई। अब देखें, पहले प्रोटेस्ट का कोई सोच भी नहीं सकता था, कॉन्सेप्ट भी नहीं था। पहला प्रोटेस्ट हमने रावलपिंडी में 2004 में किया, सिर्फ 20 लोग मेरे साथ चले, बाकी ताले लगा के छुप के डर के। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया काम, अब दूसरे शहरों में प्रोटेस्ट हो जाता है। ये अवेयरनेस आई ना, इधर से मोटिवेशन हुई। इसी तरह यूनिटी की जरूरत है। मैं कहती हूं कि बार बार मैं यही कहती हूं कि सब एक हो जाएं। 15 लोग हैं, ये बदमाश 15 लोग हैं ना, जजाबाद 15 ग्रुप है, तो एक शहर में ख्वाजा सरा कितने, हजारों की तादाद में एक शहर में है, बढ़ते जा रहे हैं। सब एक काल पे इकट्ठे हो जाएं, घरों में जाके इनको बाहर निकाल के मारें। उस्मा जी बिल्कुल, यही बात है कि कम्युनिटी को अब स्ट्रैटेजी भी करनी पड़ेगी सेल्फ गार्ड की, क्योंकि हम भी नहीं ये कहते हैं कि अनफिल्टर्ड चीज़ों को मत आने दें। हर कोई आपका दोस्त नहीं है। वी डू नॉट बैन योर सोशल लाइफ, वी डू नॉट बैन कि आप सोशलाइज ना करें, लेकिन एटलीस्ट चेक कर लें, क्योंकि आपकी सेफ्टी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हरास हो गए, आप रेप हो गए, आप मर्डर हो गया, कोई नहीं, हम 2-4 दिन मीडिया पे शोर मचा लेंगे, हमारी कितनी लिमिट्स हैं। ले लूं आपकी इजाजत से? जी बिल्कुल। जितने मर्डर हुए हैं रावलपिंडी में, जितने मर्डर हुए, पेशावर में लीशा का मर्डर हुआ, आपको पता है वो सब उनके दोस्त थे जिन्होंने मर्डर किए। सब उनके दोस्त थे। कराची में तेजाब मुंह पे फेंका ख्वाजा सरा के, वो भी उसका दोस्त था। सब दोस्त थे, मोस्टली दोस्त थे। 2-3 थे वो जो पैसों का कोई चक्कर दुश्मनी का था, उसकी वजह से मर्डर हुए। क्या उन सब की देख के निशाना सबको इबरत नहीं पकड़ते सारे कि हम दूर रहें, कोई दोस्त नहीं है? Again, nobody gives you the right to kill, sir, and to beat like that. जी इसमें देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ लीना, बात ये है कि मेरे ख्याल में स्टेट भी अपना जो काम है, प्रोटेक्शन तो एक जिम्मेदारी है, लेकिन अदरवाइज़ आप देखें, अब एक बड़ा सेंसिटिव टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। जो ख्वाजा सरा हैं उनके लिए सिवाय 2-4 गलत कामों के और कोई ज़रिए माशरा देता ही नहीं है। Exactly. देखिए, हमें ये बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। एक ख्वाजा सरा डॉक्टर क्यों नहीं बन सकता? एक ख्वाजा सरा जो है वो पायलट क्यों नहीं बन सकता? अगर हम उनको उसी तरह स्कूलिंग, उसी तरह मेन स्ट्रीम सोसाइटी में लेके आए, ठीक है, जेंडर जो है, औरत हो मर्द हो, ख्वाजा सरा हो, इट हैज़ नथिंग टू डू विद द मेंटल कैपेबिलिटीज। तो अगर हम अब वेस्ट में देखें, इवन मिनिस्टर तक ख्वाजा सरा बने। तो अब उसमें अब हम बात करते हैं, इंग्लैंड में मैं जब पढ़ता था, बड़ा छुपा काम है, तो उधर जो है जो एक मिनिस्टर थे, इंटीरियर मिनिस्टर, हमारे यहाँ तो आंखों वाले मिनिस्टरों को चीज़ें नज़र नहीं आती, वहाँ पे मिनिस्टर थे, नाबीना थे इंग्लैंड में, और उन्होंने बड़े ज़बरदस्त तरीके पे अपना टर्म पूरा किया, इंटीरियर मिनिस्टर ने इंग्लैंड के। तो हम ये चीज़ों को टैबू बना लेते हैं। तो अगर इनकी मेन स्ट्रीम स्कूलिंग हो, मेन स्ट्रीम में इनको हो, फैमिलीज का कसूर है। वो अभी बात की मुझे घर से निकाल दिया, तो जो सड़क पे पलेंगे तो वो तो यही है, ड्रग्स होगा या ये होमोसेक्सुअलिटी होगी, ये चीजें होंगी। सर, आप कभी इनसे पूछें कि ये कितना कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार है हमारी सोसाइटी के लिए, इनकी कंट्रीब्यूशन और सिर्फ नचाने के लिए, सिर्फ रात को सिर्फ पार्टीज के लिए नचाने के लिए नहीं, इनसे मेन इंसान का काम ले। तो अगर ये इनको मेन स्ट्रीम फैमिलीज ओन करें, इनको रखें और इनको स्कूल भेजें, इनको जिस तरह बेटे को, जिस तरह बेटी को रखते हैं, इस तरह इनको अगर फैमिलीज आउटकास्ट ना करें, तो मेरे ख्याल में 99% मसला तो खत्म हो जाएगा। सोसाइटी में कितना ये कंट्रीब्यूट करेंगे? जी अलीना, प्रॉब्लम ये है कि सबसे जो बड़ी प्राइमरी एजेंसी है ना, जो कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करी है, वो माँ बाप हैं। और माँ भी कम है, बाप है हमारी, क्योंकि हमारा तो इदारा ही रिसर्च का है। तो हमारा एनालिसिस ये है अब तक कि जितना डिस्क्रिमिनेशन आ रहा है वो मेल पार्टनर से आता है, घर से, चाहे वो बाप है, भाई है, चाचा है, मस्जिद का मौलवी है, मोहल्ले का उस्ताद है, भाई का दोस्त है। सो फैमिली के लिए आपको एक लॉ लाना पड़ेगा कि अगर 18 साल से कम उम्र आपका ट्रांस चाइल्ड हमें किसी अब्यूज़ में नज़र आया, किसी ड्रग अब्यूज़ में, किसी सेक्स अब्यूज़ में, तो वो आप उस जजे बट को नहीं पकड़ेंगे जाके, आप फैमिली को पकड़ेंगे, पेरेंट्स को पकड़ेंगे। हम ये कैंपेन लॉन्च कर रहे हैं कि अडॉप्ट अ ट्रांस चाइल्ड,
کیونکہ 5 سے 6 سال کی عمر میں آپ کو تھوڑا آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے کہ he or she is a trans person. تو ہم بچے اڈاپٹ کرتے ہیں نا, ہم ڈفرینٹ سیکشنز کرتے ہیں. کوئی اس لیے کرتا ہے کہ اس کے پاس اولاد نہیں ہے, کوئی اس لیے کرتا ہے کہ اس کے پاس وسائل زیادہ ہیں تو وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے کسی کے لیے. تو وائی ناٹ اے ٹرانس چائلڈ؟ اور ہمارے جتنے گرو بیٹھے ہیں دے کین بی ون آف دی چینل جو ہمیں ہیلپ کر سکتے ہیں ان بچوں تک پہنچنے کے لیے. تو آپ کو 2 سے 3 ایگزامپل لانے پڑیں گے. جیسے میں ایک ایکٹیوسٹ ہوں, I'm a successful woman, I have enough resources. اگر میں ایک ٹرانس چائلڈ اڈاپٹ کرتی ہوں, I give him or her equal. میں ہم اور ہر اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ٹرانس مین بھی ہوتے ہیں اور ٹرانس وومن بھی ہوتے ہیں, سو ہمارے لیے دونوں امپورٹنٹ ہیں. تو میں اس کو اسکول بھیجوں, اس کو پوری پروٹیکشن دوں, پروٹیکٹڈ چائلڈہڈ دوں, تو آئی کین بی این ایگزامپل, یو کین بی این ایگزامپل. تو ہمیں یہاں بھی سوچنا ہے. اب دیکھیں کہ جتنا ویسٹ ہے وہ جا کے افریقہ کے بچے اڈاپٹ کر رہا ہے. کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ وہاں ہنگر بہت زیادہ ہے, پاورٹی بہت زیادہ ہے, تو انہوں نے ایگزامپل سیٹ کیے ہیں. پاکستان سے بھی لے جائیں, اگر ادھر بھی ہنگر بہت زیادہ ہے, کسی جلسے میں کھانا کھولتا ہے تو لوگ ہمارے یہاں سے بچے چھوڑے, ہمارے ادھر بھی بھوک بہت ہے, میرے اور آپ میں اتنی صلاحیت ہے کہ ہم ایک ٹرانس بچہ اڈاپٹ کریں, اس کی ہم پرورش کریں اور ایک گڈ ایگزامپل سیٹ کریں. دوسری جو بٹ جس طرح سے جولی نے بھی مینشن کیا کہ بھئی وہ آواز ہی اگر نہیں اٹھا پا رہے تو ہمارا سماج یہ ایکسیپٹ کر سکے گا. جی, ہمیں میڈیا سے بہت ہیومیلیشن فیس کرنی پڑی. آئی ایم ایکسٹریملی سوری ٹو سے دیٹ. ہم پروٹیسٹ کر رہے تھے پریس کلب کے باہر اور میڈیا والوں نے آ کے کہا کہ اچھا آئی ایکسٹریملی اپولوجائز فار دس لینگویج. انہوں نے کہا سائز کیا تھا اس کا, اینڈ دس از آن ریکارڈ, ہمارے پاس اس کا ویڈیو کلپ پڑا ہوا ہے. اور پھر ہماری ساری مورتیں مل گئی, انہوں نے اس کے اوپر تالیاں بجائی. میڈیا والا نہیں ہوگا, کوئی بھاگ کے میڈیا والوں میں غصہ ہوگا. نہیں, اس نے وہ رپورٹر کا کہا کہ تمہارے بچے کے ساتھ جس دن ہوگا then we will come to you and we'll ask you کہ what was the size. ان میں بھی تو 2 نمبر. ایک مجھے بریک کا بار بار اشارہ دیا جا رہا ہے, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ان کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے سر بیرسٹر صاحب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی سر, یہ ہم پروٹیکشن پالیسیز جو ہونی چاہیے, ان کو تحفظ دینے کی باتیں, اور وہ کیڈٹ کالج کے جی بچے کا میں نے ذکر انٹروڈکشن میں کیا تھا جس کے جسم پر تشدد کے نشان, اور صرف کہا گیا تھا کہ جی آ کے بچے کو لے جائیں, بچہ بے ہوش تھا. آج تک اس بچے کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی دیکھے ہوں گے آپ نے ویڈیوز, اور وہ تصاویر آ رہی ہے. کیا کوئی ایکشن لے گا؟ کیونکہ پرنسپل ابھی تک وہ کیڈٹ کالج کا جو ورژن ہے وہ مسنگ ہے. کوئی ایکشن لے گا ان کے خلاف ایڈمنسٹریشن کے؟ دیکھیں اصولاً تو ایک قابل دست اندازی پولیس جرم ہوا ہے, ایزالٹ ہوئی ہے, اور اس میں تو اس وقت تک اس میں انکوائری کے کیا پہلے ایف آئی آر ہوتی ہے. دنیا میں ہمیشہ پاکستان کا جو قانون ہے پہلے پرچہ ہوتا ہے پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے. لیکن آئی ڈونٹ نو چیف منسٹر سندھ صاحب کی ٹانگیں لرز نہیں ہیں شاید, تو انہوں نے کوئی ہلکی سی انکوائری کا حکم دیا ہے. بات یہ ہے پہلے گرفتار کرے. انہوں نے تو کچھ نام بھی لیے ہیں, شاید پرنسپل کا نام لیے, 1-2 ٹیچروں کے والد صاحب کے میں نے ویڈیو پہ دیکھے ہیں, میڈیا پہ کوئی بیان. تو اس کو ایف آئی آر دیں, گرفتار کریں, ایک کرمنل آفینس ہے, اور اس کو قانون کے مطابق سزا دیں. اچھا, دوسرا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ یہ ٹیچرز کا ایک پہلا واقعہ نہیں ہے. ہمارے یہاں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ بھی نہیں کر سکتا وہ ٹیچر بن جاتا ہے. دیکھیں نا, جو قابل بندہ ہوگا وہ سی ایس ایس کر کے پولیس والا بن جائے گا, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر, ڈاکٹر بن جائیں گے, انجینئر بن جائیں گے, امریکہ کینیڈا چلے جائیں گے, ٹھیک ہے. لیکن جو کہیں جاب نہیں ملے گی وہ جا کے ٹیچر بن جائے گا. حالانکہ جو ٹیچر ہے وہ تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے, بیکاز ہی از فریم دا مائنڈ آف یور نیکسٹ جنریشن. تو چاہیے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تو موسٹ کمپیٹیٹو ہونا چاہیے, اور ٹیچنگ کا بھی ایک مائنڈ ہوتا ہے. ہر کوئی اگر ایک پی ایچ ڈی بھی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک اچھا ٹیچر ہوگا. یو نیڈ ٹو ہیو دوز اسکلز. تو اکثر ممالک میں آپ دیکھیں ایک اسکریننگ ٹیسٹ ہوتا ہے کہ ویدر یو آر کیپیبل آف ٹیچنگ اور ناٹ. بلکہ انگلینڈ میں ایک کیس ہوا تھا, میں آپ کو بتا دوں, بڑا ضروری ہے. ایک باپ تھا, وہ اپنی چھوٹی بچی کو لے گیا ڈینٹسٹ کے پاس, تو وہ جا نہیں رہی تھی دانت نکلوانے, اس نے 2 دھپڑ مار دیے. نرس نے پولیس کو فون کر دیا, اس کو کوئی 1.5 سال قید ہو گئی باپ کو, ایزالٹ کی اپنی بچی پہ. بٹ اس کو, وہ ٹیچر تھا, اس کو نوکری سے بھی نکال دیا. اس کو کہا یو ڈونٹ ہیو اسکلس ٹو ڈیل ود دا چائلڈ, تمہیں ایک بچے کو ہینڈل کرنا ہی نہیں آتا. اور وہ تو ایک دھپڑ تھا, یہاں پہ تو بچہ بالکل اس کی زندگی خراب کر دی, مطلب موت سے بدتر وہ مینٹل توازن کھو بیٹھا ہے. تو سوچیں کیا تشدد ہوا ہوگا ادھر, اور یہ تو سامنے آیا ہے. ایکشن ہوگا خلاف کہ نہیں ہوگا؟ چیف آف آرمی اسٹاف یہاں اس ملک میں
नोटिस तो छोड़े, देखे 14 लोग मॉडल टाउन में मर गए, कोई एक्शन नहीं हुआ। नोटिस तो उन्होंने लिया, लेकिन उस पे हर चीज पे वो जाने वाले भी हैं ना, वो जाने वाले भी जाने से पहले एक नोटिस और आईजी को हुक्म दिया कि गिरफ्तार करो। भाई क्यों, अगर आईजी को चीफ मिनिस्टर हुक्म ना दे तो वो गिरफ्तार नहीं करेगा, तो ये सख्त तनबीह दी है। और गवर्नर सिंध को भी चाहिए कि इसका नोटिस ले, वो बेचारा पहले बाहर तो निकले। इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये नोटिस तो इट्स फॉर फन लेते रहते हैं हम, या कमीशन तहकीकाती कमेटी बना दी जाती है। उस बच्चे की सेहत इस वक्त सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जो प्राइमरी मेडिकल रिपोर्ट्स आई हैं कि पाकिस्तान में उसका इलाज नहीं हो सकता, तो आई वुड लाइक कि मलाला को इनिशिएटिव यहाँ पे लेना चाहिए। शी शुड स्टेप इन, क्योंकि उसने बच्चों के लिए फंड बनाया है और वो पेरेंट्स कोर्ट कर रहे हैं मलाला को कि अगर मलाला को बाहर भेजा जा सकता था तो व्हाई नॉट माय चाइल्ड। तो ठीक कह रहे हैं, गवर्नमेंट करे फैसिलिटेट, मलाला भी इसके लिए फंड अपने में से कंट्रीब्यूट करे, क्योंकि वो बच्चे के साथ ज्यादा नहीं, ये बहुत आसान वे आउट है। जो लोग इन्वॉल्व हैं उनकी जायदादें बेचें, उनके घर बेचें और उन पैसों से भेजें। हम पाकिस्तान में तब तक वो बच्चा ऊपर चला जाएगा अल्लाह के पास, जब तक लेकिन कंपल्सरी बहुत जरूरी है। 2 महीने 14 दिन से रिमांड काफी नहीं होगा। एक शाहरुख जतोई भी थे जिन्होंने वो शाहजेब खान जो बच्चा था उसको मारा था, बड़े केसेस से। मुस्तफा कांजू भी एक नाम सामने। देखिए जी, मैं हमेशा कहता हूं पाकिस्तान में छोटे चोर की खैर नहीं। अच्छा, छोटे चोर की खैर नहीं। जो है वो फ्रीडम के नाम पे बना था, तो इधर फ्री है सारा कुछ। मैं खुद टेंशन में हूँ, मेरी आईडी नहीं है, फेस पेज नहीं है, मैं व्हाट्सएप यूज नहीं करती हूँ, है ना। जीब छंबे वाली बात, जीब बात है ना। तो मेरी 6 फेक आईडीज बनाई हुई हैं ख्वाजा सराओं ने, इसलिए हमें कभी जवाब ही नहीं आता। 6 आईडीज एफआईए में साइबर क्राइम में दरखास्त वाले जो उनके वो इंग्लैंड गए हुए, कहाँ जो निसार साहब। नहीं एफआईए में आप देना थाना। अलमास, क्या हल क्या नजर आता है आपको? हल इधर हल चलाया जाए। पहले जमाने में ट्रैक्टर नहीं था, हल होता था। ये हल चलाया जाए सारा, सबको जमीन को यूज किया जाए और दोबारा बनाया। लेकिन अलमास की एक बात मुझे बड़ी अजीब लगी, कहती है गवर्नर सिंध नोटिस नहीं। मैंने इसलिए कहा है ना, गवर्नर सिंह के ऊपर तो हमें नोटिस लेना चाहिए। उनके लिए उनको नोटिस के लिए नहीं, उन्हें क्यों बनाया गया? उनको दुआ की जरूरत नहीं। हम यंग लोग मर गए हैं, हमें शामिल करो भाई, हमें तो इनसे पूछा जाना चाहिए था ना, और कोई नहीं रह गया था। अच्छा अलीना, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जूली का जो केस था वो पहली दफा ऐसा हुआ कि किसी, अगर मैं कुछ मिस कर रही हूँ तो ऑफ कोर्स अलमास उसमें ऐड कर सकती हैं, कि पहला केस था कि जिसमें हम फ्रांसिक लैब में लेके गए थे जूली को, कि जहाँ पे उनका डीएनए कराया जाए। और हमें लैब ने भी यही बताया था कि ये फर्स्ट टाइम है कि कोई ट्रांस पर्सन हमारे पास आया है रेप के बाद कि उसका डीएनए किया जाए। अभी तक डीएनए की रिपोर्ट नहीं आई। पंजाब गवर्नमेंट के लिए ये बड़ा ज़रूरी है समझना कि पूरे पाकिस्तान को एक पंजाब फ्रांसिक लैब बिल्कुल अटेंड नहीं कर सकती। ऊपर से आप वहाँ ट्रांस भी भेज रहे हैं। जितनी हरासमेंट हमें उस दिन फेस करनी पड़ी थी, आई कैन नॉट एक्सप्लेन। और हमारे पास मोबाइल फ़ोन नहीं थे, कॉज वी वर नॉट अलाउड टू टेक आवर फोन्स इनसाइड, वरना हम आपको बताते कि वहाँ पे हो क्या रहा था। लिटरली लोग हमें स्कैन कर रहे थे अपनी आंखों से और कह रहे थे ये लोग भी आते हैं, अल्लाह का खौफ करो, देखो कैसा अजाब आ गया, क़यामत नज़दीक आ गई है कि अब ट्रांस भी आ रहे हैं डीएनए के लिए। दूसरा इंपॉर्टेंट ट्रेंड, आपके यहाँ चाइल्ड अब्यूज बहुत बढ़ता जा रहा है। वहाँ जितने केसेस आ रहे थे, इतने छोटे छोटे बच्चे थे जो विक्टिम्स थे और इतने इतने बच्चे थे जो कल्प्रेट्स थे। तो ये सोसाइटी का रिफ्लेक्शन है। ये नजर नहीं आता, हम बीमार लोग, हुक्मरानों को, ओहदेदारों को, ब्लेम करना भी जाती है। खबर है हमें सब जुराइम के ठिकानों की शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी करते। देखिए सारा माशरा इसमें, फिर खाली हुक्मरान, पूरा माशरा, घर का यूनिट में माशरा, उसमें जो हमारी लोकल कम्युनिटी है, सब इसमें शरीक जुर्म है। मैं भी उतना ही शरीक जुर्म हूँ, उतना नवाज शरीफ जुर्म है, आप भी उतने ही शरीक जुर्म जितने अलमास। मेरे ख्याल में एज अ माशरा हम बड़े बेहिसी का इशारा है। मैं आपको बताया ना कि अभी एक, जिस तरह आपको बताया जब ज़लज़ला हुआ, हम बात कर रहे थे कि वो बेचारी लड़कियों के, जो मरी हुई लड़कियां हैं, बॉडी में फटी, सिर्फ को कंगन उतारने के लिए बाजू काट दिए। तो उसमें नवाज शरीफ और जरदारी ने क्या कर देना है, हम सभी, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। अच्छा वो लास्ट जो, सॉरी एक बात मैं करना भूल गया, वो आप डीएनए टेस्ट, वो 3 दिन का मेरे ख्याल में डिले है, तो वो कर आप कर नहीं, हम जूली के केस, अच्छा दूसरे केस, क्योंकि उसमें टाइम इज मोस्ट क्रूशियल। तो अगर उसके बाद एक टाइम पीरियड के बाद अगर जाएं तो डीएनए रिपोर्ट से शनाया को तो नहीं, इसका तो अभी नाम ही एफआईआर में नहीं है, लेकिन मेडिकल एग्जामिनेशन तो वो जूली का भी 3 दिन के बाद हुआ। मैसेज मेरा ये है
अपनी कम्युनिटी के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल। देखिए अपने घर से शुरू करते हैं सफाई, फिर बाहर जाती है सफाई, अपने घर से शुरू करते हैं ना। मैं अपनी कम्युनिटी को ये मैसेज देना चाहती हूँ, चाहे किसी को अच्छा लगे चाहे किसी को बुरा लगे, अपने घरों को साफ सुथरा रखें और दोस्तियों से परहेज करें और सुकून करें। थैंक यू सो मच अल्माज बैरसा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। उस्मा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और ये जो लाकानूनियत हमारे माशरे में नज़र आ रही है और जिससे बेखबर हमारे इदारे नज़र आ रहे हैं, स्पेशली अगर हम पुलिस की बात करते हैं, और अगर क्या उन्होंने सिर्फ सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ही पर चलने के बाद एक ख़बर को नोटिस लेना है, तो वो किस लिए उनको तैनात किया जा रहा है, ये हमारी पुलिस हमारे माशरे में स्पेशली क्या किरदार अदा कर रही है, और हमें इंडिविजुअली भी जो किरदार अदा करने की ज़रूरत है, उसके हवाले से आज हम गुफ्तगू कर रहे थे। प्रोग्राम की टीम और अलीना शेखी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।